जनाब वेलकम बैक। और इसी के साथ साथ मैं ये कहूँगा कि हम लाइव आ चुके हैं और बच्चे जो हैं वो स्टूडियोज़ में इधर उधर घूम रहे हैं और कहते हैं कि लाइव ट्रांसमिशन का यही मज़ा होता है कि कुछ ना कुछ उसमें थोड़ी बहुत चीज़ें हों तो पता चले कि ये लाइव ट्रांसमिशन है। जी जनाब, हम आपको बताते हैं कि मुझे मेरी को होस्ट ने ज्वाइन किया सैयदा अरीज अमजद साहिबा ने। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। और जी मज़हर मलिक साहब से हम आपको इंट्रोड्यूस करवा चुके हैं। हाफिज़ वकास जो बिल्कुल ही डिफरेंट अंदाज में सामने में वाकई में नहीं पहचाना था, यूथ यूनिटी वेलफेयर से हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। और इसी के साथ मेरे सीधे हाथ पर रिहानुद्दीन मारवी कंस्ट्रक्शन प्राइवेट लिमिटेड के आप रूह रवा हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। और उमैर अहमद जो कि उमैर बेटी वाला, ये वो हस्ती हैं जो कि बेटियों के जहेज सस्ते आपको देते हैं। इनकी पैकेज भी आपको दिखाएंगे, आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले हम हाफिज वकास की तरफ आते हैं क्योंकि हम मजहर भाई से बात कर चुके हैं। मजहर भाई इजाजत है आपकी? क्योंकि आप तो अब सबको टाइम तो सबको नहीं आप साथ साथ है ना, तो ये हमारे जो भाई हैं ये माशाल्लाह कल बिजी थे सहरी और अफ्तार की पैकिंग्स में, और अफ्तार से फ्री हुए थे तो मैंने उनको कल कहा कि आना, तो उसने कहा ज़ीशान भाई देर आपने मुझे बोला क्योंकि मुझे सहरी पैक करने जाना है। तो सबसे पहले तो जीते रहो भाई। जब आप किसी का पेट भरते हैं तो इट्सेल्फ आप जन्नत की रोशनियों में से कुछ रोशनियाँ बटोर लेते हैं अपने लिए। तो आप वैसे भी हाफिज हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो तरावी पढ़ा रहे हो कहीं पे? तरावी नहीं पढ़ा रहा। तरावी नहीं पढ़ा रहे? पिछले साल पढ़ाई है लेकिन इस साल नहीं पढ़ा। इस साल काम ज़्यादा था, मसरूफियत बहुत ज़्यादा है। ठीक है जी। और साथ साथ मुझे ये बताएं कि यूथ यूनिटी में अब क्योंकि रमज़ान एंड है तो सेकंड स्टेप क्या है ईद के हवाले से कुछ? पिछले साल भी अल्हम्दुलिल्लाह 21 रमज़ान जब आया था तो हमने 21 रमज़ान सखावत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम से 21 रोज़गार लोगों को फराहम करने थे। अल्हम्दुलिल्लाह वो दिन आ चुका है, 21 रमज़ान गुजर चुका है। आज हम 25वें रमज़ान पे खड़े हैं। तो अब हमारा जो है सखावत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जो सिलसिला है वो जारी है। अभी हम 21 रोज़गार इंशाल्लाह पूरे कर रहे हैं। जो हमने जो सफ़ेद पोश ऐसे लोग हैं ना जो किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते हैं, उनको जो है वो रोज़गार फराहम करना है। ज़बरदस्त, और वो उसका बैकअप भी दें। सिर्फ ये ना हो कि वो रोज़गार लेकर निकल जाएं और फिर हम उनसे कोई पूछगछ ना करें। अच्छा, एक बात मैं आपको वकास बताऊंगा, मेरे बहुत अच्छे से दोस्त जो कि दुबई शिफ्ट हो चुके हैं, कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस हो कि उनको छोड़कर जाना पड़ा पाकिस्तान। उन्होंने एक टर्मिनोलॉजी निकाली थी कि पेपर साइन करवाया था। उन्होंने ये कहा कि 3 महीने के बाद आप हर महीने 2000 रुपये मुझे देंगे। अच्छा, मैंने कहा ये टर्म मुझे समझ नहीं आई। जब आपने मदद कर दी, अल्लाह के लिए मदद कर दी, तो आप क्यों 2000 रुपये ले रहे हैं? तो 2000 हम यूज नहीं करते हैं, मतलब इससे वैसे तो यूज कर लेते हैं हम क्योंकि हमें कहीं चाहिए, लेकिन हम डायरी में लिखते रहते हैं। मैंने कहा उससे क्या फायदा होता है? कहते कभी उसके घर में कोई मसला होगा तो वो 10 महीने बाद 20,000 रुपया हो जाएगा, उसके घर चला जाएगा। हम यूज नहीं करते उस पैसे को, लेकिन जब वो 2000 रुपया देगा तो वो पाबंद होगा ठेला लगाने का, वो पाबंद होगा रिक्शा चलाने का, वो पाबंद होगा मोटरसाइकिल चलाने का। यानी फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं ना लोग। जैसे कि हम कहते हैं कि रोटी अगर आपको फ्री में मिल रही है तो आपको कूड़े में भी मिल रही होती है, लेकिन आप उसके 10 रुपए भी देते हैं तो आप उसको संभाल के रखते हैं। तो एक चीज एंडोर्समेंट ये भी कर लो तो बेस्ट हो जाएगा। हमारी कोशिश यही रहती है कि हम कोई चीज फ्री ना दें। सही, कोशिश यही करते हैं कि हम जो है कम कीमत में अच्छी सहूलत फराहम कर सकें। जबरदस्त। तो ये रोज़गार का जो सेटअप है अल्हम्दुलिल्लाह वो भी इसी तरीके से कि रोज़गार लोगों को फराहम करें, उसके बाद उसका चेक एंड बैलेंस रखें। ठीक है, महीने में 2 महीने में वहाँ चक्कर लगाएं और उससे जो भी नो हाउ हो सकती है वो लें, और जो भी उसने उसमें अगर अपग्रेड किया उसको तो उसको अप्रिशिएट करें, और अगर उसको अपग्रेड नहीं करा कि डाउन की तरफ जा रहा है तो फिर उसका जो भी मामला है उसको हल करने की कोशिश करते हैं। जबरदस्त। तो यही चीज़ होती है वकास। तो मुझे ये बताओ कि माशाल्लाह एक हाफिज मॉडर्न लुक में, मुझे ये बताओ कि लोग इंस्पायर्ड नहीं होते कि सर आपको ड्रामों में काम करना चाहिए या आपको ये करना चाहिए? कभी किसी ने कहा? नहीं, ऐसा एक हमारे सर थे जो न्यूपोर्ट इंस्टीट्यूट में जब मैं जॉब कर रहा था तो वहाँ पर जो एग्जामिनेशन ऑफिसर थे सर कौशल, वो मुझे कहते थे यार तुम ड्रामों में जाओ। हाँ, तो मैं भी कह रहा हूँ जाओ ड्रामों में। मेरा हमारा काम नहीं है ड्रामों का, हम सोशल वर्कर सही है, उसमें भी सोशल वर्किंग करो ना, मतलब लोगों को दिखाने के ये दे रहे हो करो। आजकल तो ड्रामे इतने अमीर गरीब बंदी दिखाते हैं और उसके बाद सेव वाला 16 प्रो पकड़ा होता है। मकसद वो लकड़ियाँ जला रही है, घर में लाइट है ही नहीं, फ्रिज है ही नहीं, मियाँ कमा ही नहीं रहा 200 साल से, लेकिन मोबाइल प्रॉपर पकड़ा हुआ है। असल में हर बंदे की अपनी एक डोमेन है ना, वो उसी में काम करे तो ज्यादा अच्छा काम कर सकता है। अगर इधर उधर निकलेंगे तो फिर अपने मकसद से भटक जाएंगे। जबरदस्त जी। अच्छा जी, सीईओ साहब आपकी तरफ आते हैं और रिहानुद्दीन साहब मुझे ये बताएं कि अपने इलाकाई मसाइल के बारे में आप क्या कहेंगे? वालेकुम अस्सलाम। इलाकाई मसाइल के बारे में तो हम बाद में बात करेंगे। पहले तो हम दुआ करते हैं कि जनरल साहब की वालदा को इंतकाल कर गई हैं, मोहम्मद आसिम मुनीर साहब की। अल्लाह तबारक व तआला उनको
जन्नत फिरदौस में जगह अता फरमाए और उनके घर वालों को सब्र जमील अता फरमाए। आर्मी चीफ, आपसे मुनीर साहिबा की वालदा का इंतकाल हुआ, अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद फरमाए, लेकिन एक बात मैं कहूँगा कि रमज़ान में वही जाते हैं जो बहुत करीब होते हैं अल्लाह के। बिल्कुल बिल्कुल। और मैं वाकई में, क्योंकि देखिए आप बशर हैं, आप किसी को ये नहीं कह सकते, और इटसेल्फ हम भी ये नहीं कह सकते कि वो बिल्कुल उनसे कोई गलती नहीं हुई होगी, तो जो दुनिया से जाता है उसको दुआ की बहुत ज़रूरत होती है। लेकिन रमज़ान में वही जाते हैं और ताक रात, आप ये देखें ना कि आज 25वीं की रात है और यानी तीसरी ताक रात है, 25 रमज़ान मुबारक, यानी मुमकिन तौर पर आज भी शब कदर हो सकती है। और अल्लाह ताला जो है वो ताक रात में, मेरी भी ये दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे रमज़ान में इस दुनिया से लेकर जाए, क्योंकि जब रमज़ान में आप जाते हैं तो जो दुआएं, जो चीज़ें आप दुनिया में छोड़कर जाती है, यानी हर कोई आपको दुआ में याद रखता है। तो अल्लाह ताला इनकी फैमिली को सब्र जमील अता फरमाए और साथ साथ यही है कि हमें भी अल्लाह ताला उन लोगों में शामिल करे जो कि उसके नेक बंदे हैं। आमीन। जी सर। इलाकाई मसाइल जो हैं वो बेसिकली जो मेरा मकामी इलाका है उसको तो छोड़ देते हैं, जो जहाँ से मैं इलेक्शन लड़ा हूँ वो मेरे लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मैं वहाँ वर्क कर चुका हूँ। वहाँ पे तकरीबन जमशेद रोड गनशकर कॉलोनी के अंदर इस टाइम गैस की इतनी सख्त किल्लत है, मगर इंतज़ामिया इस पर बिल्कुल नादा बैठी है, कोई पूछने वाला ही नहीं है वहाँ पर ना पानी का निज़ाम दुरुस्त है, ना सीवरेज का। जो मैं इलेक्शन जिस टाइम पे मैंने वहाँ पे कैंपेन चलाई तो उस दौरान मैंने कुछ सीवरेज की लाइनें डलवाई, कुछ पानी के कनेक्शन करवाए, वही काम हुआ है, इसके अलावा कोई भी काम अभी तक नहीं हुआ है 238 के ऊपर। तो मैं इंतज़ामिया से भी गुजारिश करूँगा कि कम से कम उसे नज़रसानी करें। बिल्कुल जी। और यही चीज़ होती है कि जब तक आपके देखें जो इलाके को टेक केयर कर रहा होता है ना, एक साहब मेरे पास आए हैं, मुझसे वादा भी करके गए, कान में बोल के भी गए कि उनका नाम नहीं लेना चाहता मैं, वो समझ गए होंगे जिनको मैं कह रहा हूँ, उन्होंने मुझसे वादा भी किया था कि भाई इलेक्शन में आप बैठ जाएं मेरे हक में तो फिर मैं ये काम कराऊंगा। तो मैंने कहा था काम वैसे ही करा लेगा, हम वैसे ही बैठ जाते हैं, कोई इशू थोड़ी है कुछ। ठीक है, लेकिन आप वही लोग करा लें काम। नहीं तो बैठे या नहीं बैठे? नहीं मैं तो क्यों बैठूंगा? अच्छा काम किया, बैठते हैं तो फिर मैं आपको यहाँ आड़े हाथों लेता कि आप क्यों बैठे? मैं क्यों बैठूंगा? मैं वही कह रहा हूँ कि मैं फिर आड़े हाथों मैं अपने इलाके के लिए खड़ा हुआ था तो जाहिर सी बात है मैं खड़ा रहूंगा, अगर वो मुझे बिठाने का बोलते तो मैं बैठता। ये जज्बा। जी हम उमर भाई आपकी तरफ आते हैं। उमर भाई बेटी वाला, ठीक है, मुझे ये बताएं कि ये नाम जो तजवीज़ किया, ये सोच कैसे आई कि मैं इस तरफ आऊँ? अस्सलाम वालेकुम। ये नाम तजवीज़ ऐसे किया गया कि बेटी वाला बेटी वालों की मुश्किल ही पे समझ सकता है। उमर नाम मेरा है और आगे बेटी वाला है, ये मेरे वालिद साहब ने रखा था, तो इसलिए इस बेटी वाले को प्लेटफॉर्म देने का मकसद ये है कि हमारी बहन बेटियाँ वक्त से पहले अपने घरों की हो जाए। सुभान अल्लाह। ये मेरे वालिद साहब का प्लान है जो ये लेके चल रहे हैं, उसके बाद हम लेके चल रहे हैं। अल्लाह हमसे काम कैसे ले रहा है वो अल्लाह बेहतर जानता है। सुभान अल्लाह। अल्लाह ने हमारे को इस नेक काम के लिए चुना, हमारे वालिद साहब को चुना, हमारे वालिद साहब के साथ हमें भी चुन लिया। यहाँ पे उमर भाई मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि ये बेटी वाला जो आप कह रहे हैं कि ये इदारा है या कोई NGO है? अच्छा जी, ये जो हमारा बेटी वाला है ना ही तो कोई NGO है, ना ही तो कोई इदारा है, ना ही तो कोई हमें कोई पीछे से सपोर्ट कर रहा है। ये हम अपनी मदद आप हैं, इसके ओनर मेरे वालिद साहब हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और उसके बाद हम हैं, और इसको देखने के लिए इसको लीड भी मेरे वालिद साहब भी कर रहे हैं, और उसके बाद मैं करता हूँ। हमारे ऑफिस अल्हम्दुलिल्लाह कराची के अंदर 2 हैं, एक कुरंगी 1 नंबर के ऊपर है, फरजान बेकरी के बिल्कुल अपोजिट, ठीक है, और एक मेरा जहांगीर रोड 2 नंबर पर है, तीन हट्टी पर। वो भी यही है उमर अहमद बेटी वाला? जी बिल्कुल, दोनों इसी नाम से? जी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है। अच्छा मुझे ये बताइएगा उमर भाई कि आपको जो आप सस्ता जहेज दे रहे हैं, अगर आप किसी से फंड नहीं ले रहे हैं, आप अपनी मदद आपके तहत करें, तो आगे से आपको लोग सस्ता सामान देते हैं या आप अपने जो वसाइल हैं उसको क्या कहते हैं इस्तेमाल में लाकर आप लोगों को सस्ता सामान प्रोवाइड करें? अच्छा जी, इसकी 2 वजह हैं। इसकी एक वजह तो ये है कि ये पॉसिबल नहीं है 199 के अंदर पैकेज, वो इसलिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि आप देखें कि महंगाई का बहरान कैसा है, आजकल के बच्चियों की शादी करना बहुत मुश्किल है भाई। ये इसलिए पॉसिबल हो रहा है कि हमारा इसके अंदर पकवान अपना है, और उसके अलावा फर्नीचर का कारखाना हमारा अल्हम्दुलिल्लाह अपना है, जो हमने बिल्कुल इसके अंदर प्रॉफिट हटाया हुआ है। लोग इसके अंदर प्रॉफिट बढ़ा देते हैं लेकिन हमने इसके अंदर प्रॉफिट रखा ही नहीं है। इसी तरह जो हमारे इलेक्ट्रॉनिक क्रॉकरी बिस्तर वगैरह हैं, ये हमारे को पीछे से कंपनी हमारे साथ ताउन कर रही है तो हम आगे दे पा रहे हैं, वरना तो मुमकिन ही नहीं है। मतलब आप उस पर मुनाफा नहीं रख रहे हैं ना, मतलब आप जो कॉस्ट टू कॉस्ट आ रही है, और आपका जो पैकेज है वो भी आपकी बात के साथ लोगों ने देखा, टीवी स्क्रीन पर चल गया आपका पैकेज। और यही चीज होती है कि अच्छी चीज को प्रमोट करना, क्योंकि अगर कोई शख्स आता है
وہ آ کر یہ کہتا ہے کہ میں نے جو ہے عمیر بیٹی والا سے فرنیچر یا جو بھی پکوان بنوایا یا جو بھی جہیز کا سامان لیا، الحمدللہ آج میری بیٹی جو ہے وہ ساتھ جو ہے وہ ہماری جو کہتے ہیں نا کہ ہماری مسئلے حل ہو گئے. تو عمیر بھائی میں یہ ضرور کہوں گا کہ اس سے ہمیں بھی ثواب ملتا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ کتنے لوگ اب تک استفادہ حاصل کر چکے ہیں؟ الحمدللہ ہم یہاں اس فیلڈ کے اندر 15 سال سے ہیں، سوشل میڈیا پہ ابھی ہیں، اور اس کے علاوہ ہم نے کم سے کم جو نا 2000 بچیاں جو ہم رخصت کر چکے ہیں. اور اس کو لے کے جانے کا مقصد ہی یہ بیٹی والا کھولنے کا مقصد ہی یہی تھا کہ آج کل کے دور کے اندر ابھی بھی 50 لاکھ بچیاں ہیں جو ابھی تک جہیز کے چکر کے اندر اپنے گھروں کی نہیں ہو رہی. اب وہ جہیز کے چکر کے اندر بچیاں جو نا پیچھے ہو جاتی ہیں. اب مہنگائی کے دور کے اندر کس طرح بندہ آگے بڑھے، کیسے سٹیپ لے، تو یہ اس لیے جو نا ہم نے 199 کے اندر ہم نے پیکیج یہ بنا دیا کہ ہر بیٹی اپنی اس کے باپ ہو، اس کا بھائی ہو، کسی سے مانگنا نہ پڑے، وہ اپنی مدد آپ جائے، نہ کسی سے ادھار لے. مقصد یہ ہے کہ آپ ان کے بجٹ میں رہتے ہوئے ان لوگوں کو وہ چیزیں پرووائڈ کرتے ہیں کہ ماں باپ، کیونکہ ماں باپ واقعی میں ادھار لے کر بیٹی تو رخصت کر دیتے ہیں، پھر باپ دل کا مریض ہو جاتا ہے، بی پی کا مریض ہو جاتا ہے، ماں اپنی دوائیاں چھوڑ دیتی ہے، اور گھر ایسے ویران ہو جاتا ہے کہ اپنے گھر کی چیزیں بیچ کر بیٹی کا جہیز پورا ہوتا ہے. اور پھر محنت کی کمائی کے بعد یہ کہتے ہیں کہ آپ نے دیا ہی کیا، وہ تو سامان اتنا گھٹیا تھا، وہ تو چیزیں اتنی تھرڈ کلاس تھیں. آپ یہ دیکھیں کہ لخت جگر دینے کے بعد باپ اور ماں ساری زندگی کی کمائی لٹا دیتے ہیں، اور پھر آپ کا صرف ایک تانا ان کو کہاں گاڑ دیتا ہے یہ آپ نہیں سمجھ سکتے کہ آپ نے تو کیا ہی کیا یا دیا ہی کیا. اسی کے ساتھ ہم آئیں گے ریحان الدین صاحب آپ کی طرف، کیونکہ آپ کا بھی ایک پیکج ہمیں لوگوں کو دکھانا ہے. تو میں چاہوں گا کہ آپ مجھے بتائیں کہ 23 مارچ کے حوالے سے آپ لوگوں نے کیا کیا؟ 23 مارچ کے حوالے سے ہم نے ایک پروگرام منعقد کیا تھا افطار پارٹی، جس میں شرجیل خان صاحب نے بہت ایفرٹ دکھائے اور سارا پروگرام انہی کی سپورٹ ہوا. اس کے علاوہ ہمارے صدر امیز بھائی تھے جنہوں نے اس کام کو سر انجام دیا، اور باقی انشاءاللہ اگلے پروگرام میں بتائیں گے آپ کو کہ کیا آگے کر رہے ہیں ہم نے. ٹھیک ہے. اور ساتھ ساتھ میں یہ کہوں گا کہ اب ہم حافظ وقاص کی طرف آتے ہیں. وقاص آپ مجھے یہ بتائیں کہ اب کیا منشور ہے، مطلب آپ نے رمضان گزر گیا، رمضان ختم ہو گیا، عید ختم ہو گئی، کیا منشور ہے پھر نیکسٹ؟ ابھی تو رمضان نہیں گزرا، ابھی رمضان کی نہیں، میں پوچھنا چاہ رہا ہوں لوگوں کے لیے، کیونکہ دیکھیں ہمارے یہاں پر نا بڑا جوش و جذبہ ہوتا ہے رمضان کے اندر. ابھی رمضان کی بھی کچھ ایکٹیویٹیز ہماری رہ گئی ہیں. کیا کیا رہ گئی ہیں؟ رمضان میں الحمدللہ 5 سال ہو گئے ہیں کہ ہمارے یوتھ یونٹی کے فاؤنڈر بھی ہیں ماجد شیخ، انہوں نے ایک تحریر سوشل میڈیا پہ وائرل کی تھی، اور وہ بہت زیادہ وائرل بھی ہوئی کہ مسجد کے جو امام اور مؤذن ہیں وہ صرف آپ کے سوٹ کے حقدار نہیں ہیں. اگر آپ ان کو کچھ پہنچانا چاہ رہے ہیں تو ان کو جو ہے آپ اماؤنٹ بھی دے سکتے ہیں تاکہ وہ اپنے گھر کے جو معاملات ہیں وہ دیکھ سکیں. ٹھیک ہے. کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ اکثر جو ہے نا لوگ مسجد کا جو مؤذن ہوتا ہے، امام ہوتا ہے، اس کو ایک سوٹ دے دیتے ہیں اور سمجھتے ہیں بہت بڑا احسان کر دیا. ٹھیک ہے. تو ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم مسجد کے مؤذن اور اماموں کو کیش رقم جو ہے نا وہ دیں. الحمدللہ بہت ساری مساجد ہم نے کور بھی کی ہیں، اور پچھلے سال ہم نے الحمدللہ مسجد کے امام کو ایک بائک بھی گفٹ کی ہے. ایک بائک مسجد کے امام کو ہم نے گفٹ کی ہے 27ویں شب کو. اور اس سال ہمارا ارادہ یہی ہے کہ ہم مسجد کے اماموں کو جو ہے تحفے تحائف بھی پیش کریں، اور جو میوہ جات ہوتے ہیں وہ دیں جتنے بھی ہمارے ایریا کی جو مساجد لگتی ہیں اس میں. اور ساتھ ان کو کیش رقم جو ہے گلدستہ بنا کے پورا، جو جیسے گلدستہ پیش کرتے ہیں نا ہار کا، ایسے ہم نے کوشش کی ہے کہ انشاءاللہ ہم مساجد کے امام کو رقم جو ہوتی ہے نا وہ پیش کریں. سبحان اللہ. اور جب آپ کا دیکھیں، جب آپ کی بنیاد کیا ہے دین اسلام، دین اسلام کو پھیلا کون رہا ہے اس وقت مولوی حضرات ہیں، تو جب آپ ان کا خیال رکھیں گے، ہم واقعی میں ہم 50,000 کا جوڑا تو پہن لیں گے، لیکن آپ جب مسجد میں جاتے تو گلا ہوا 10 روپے کا نوٹ نکالتے ہیں، پورے 10,000 کے نوٹ 5,000 کے پڑے ہزار سب سے. اگر آپ یقین کریں کہ جو نوٹ آپ کے ہاتھ میں پہلے آیا وہ 5,000 کا کیوں نہ ہو، اور میں شرط لگا کے کہتا ہوں کہ آپ اللہ سے تجارت کریں، میں نے 5,000 جانا 5 کروڑ واپس کرنا، اور آپ کو ملے گا. ایسے ہی ہے. اچھا 5 کروڑ کیسے ملے گا؟ ہو سکتا ہے وہ کیش کی صورت میں نہ ملے، وہ آپ کے کوئی ایسے مسئلے ہوں یا ایسے مسائل ہوں جو خود ہی حل ہو جائے. آپ اپنی چیزوں کو سم کرنا سیکھیں اور اس کے بعد کیلکولیشن کریں، مائنس پلس کریں، آپ کو خود ہی حساب مل جائے گا. جی تو اب ہماری عریض کا کیا سوال ہے مظہر ملک صاحب سے جو کہ ایک ہوسٹ بھی ہیں، کیا سوال کرنا چاہیں گے؟
میں ان کو ٹائم دینا چاہوں گی کہ آج جو ٹاپک چل رہا ہے جیسے کہ آپ نے ان کا بھی سنا, میرے بھائی کا بھی سنا, اور ان کا بھی, اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ہاں, بات ابھی جو ہو رہی ہے اللہ کے نام پہ خیرات کرنے کی یا صدقہ دینے کی ہے. دنیا میں جتنے بھی کیلکولیٹر ہیں اگر آپ وہ لے لیں اور کچھ مائنس کرنا شروع کر دیں تو وہ مائنس ہوتا جائے گا, آخر ایک وقت آ جائے گا زیرو پہ کھڑے ہو جائیں گے. مگر صدقہ وہ ہے کہ جتنا دیتے جائیں گے اس سے کئی گنا بڑھتا جائے گا. بالکل ایسے ہی ہے. بظاہر تو وہ کیلکولیٹر آپ کو کم کر رہا ہوگا, لیکن اللہ تعالیٰ کی عطا ایسی ہے کہ ایک کی جگہ 70 اور 70 کی جگہ 700 بھی یا پلس بھی کر سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے جو یہ صدقہ ہے نا, کو فرمایا گیا نا کہ اگر کسی سے کہا گیا کہ اگر دنیا میں واپس جاؤ گے تو سب سے پہلے کیا کرو گے, اس نے کہا کہ اگر میں دنیا میں مجھے اللہ پاک چانس دے دیتا ہے واپس آنے کا تو میں صدقہ زیادہ سے زیادہ کروں گا. سبحان اللہ. تو صدقہ کرنا وہی 5000 کی نوٹ ہو یا 10 روپے والا گلا سڑا نوٹ ہو, اگر نیت خلوص ہے اور آپ کی جیب میں ہیں ہی 10 روپے تو بڑی بات ہے, وہ بھی آپ بتا. لیکن ایک بات میں یہاں پہ مظہر صاحب یہ کہوں گا کہ آپ کا دینے کا طریقہ کیا ہے وہ کاؤنٹیبل ہے. لوگ دیتے تو ہیں یوں دکھا کر, ٹھیک ہے کہ میں نے 5000 دیا, اس کی آواز سنواتے ہیں یہ نوٹ کڑک ہے یا گلا ہوا ہے. 5000 کے ویسے کڑک ہی آتے ہیں, کافی کم لوگ یوز کرتے ہیں اس کو. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو کڑک نوٹ ہے نا وہ آپ کی اصلیت کو دکھاتا ہے کہ آپ کتنے ڈاؤن ٹو ارتھ ہیں یا کتنے آپ کڑک ہیں, کیونکہ جب آپ دنیا میں کڑک ہو گئے تو اللہ کے پاس تو آپ کا کوئی حساب کتاب ہے نہیں, ٹھیک ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ آپ کا صدقہ, فرض کریں آپ نے مجھے دیا کہ میں ایک ضرورت مند ہوں, میرے ہاتھ میں آنے سے پہلے وہ قبول ہو گیا, یہ واحد چیز ہے جو فوراً سے پہلے قبول ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں صدقہ دینے والا بنایا, لیکن اس تمہید کے ساتھ کہ اگلے کی عزت نفس مجروح نہ ہو. ہم آتے ہیں ریحان بھائی کی طرف. ریحان بھائی مجھے یہ بتائیے گا کہ رمضان کے حوالے سے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے, کیونکہ رمضان 4 دن کا مہمان رہ گیا, 25 ہو گئی, اور کنفرمڈ اس دفعہ یہ کہا جا رہا ہے کہ چاند جو ہے وہ ہم ویزیبلٹی طور پر 47 منٹس کے لیے دیکھ سکیں گے اور 29 رمضان ہوں گے, تو کیا کہیں گے آپ؟ رمضان کے حوالے سے تو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ صدقہ, کون سا صدقہ ایسا ہے جو سب سے افضل ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ کا رشتہ دار ہو اور وہ غریب ہو اور وہ آپ سے ناراض ہو, آپ اس کے پاس جائیں, اس کو منائیں اور اس کو وہ صدقہ دیں, وہ سب سے افضل ہے. تو میرا تو کہنا یہی ہے کہ آپ لوگ ڈھونڈیں وہ لوگ, انہیں صدقہ پہنچائیں. لوگ تو بہت, آپ کو پتہ ہے کہ عام طور پہ نکلے ہوئے وائٹ پوش ہیں بھی نہیں مگر وہ ہاتھ پھیلائے کھڑے ہیں, مطلب وہ نہیں ہے. سچ لوگ جو ہیں وہ بیٹھے ہیں, وہ گھروں میں ہی بیٹھے ہیں, وہ گھر سے باہر آ ہی نہیں رہے ہیں. جن کو ضرورت ہے نا چیزوں کی وہ گھر سے باہر نہیں آ رہے ہیں. مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آتی کہ آپ طارق روڈ کے سگنل پہ اگر آپ دیکھ لیں, وہ ایک خاتون ان کے بچے کا پرائم چیک کریں, میں تو افورڈ بھی نہیں کر سکتا وہ پرائم. وہ اصل وجہ یہی نہیں ہے نا, وہ ضرورت مند ہے ہی نہیں. ضرورت مند تو بیچارہ گھر سے باہر ہی نہیں نکلتا, وہ تو اپنی عزت میں اندر پورا ہوتا ہے. اچھا, اور ایک چیز ہے, آج کل نیا ایک ٹرینڈ چلا ہے, نہیں دو گے تباہ و برباد ہو جاؤ گے, مطلب بم پھٹ جائے گا تمہارے اندر. عجیب غریب بات ہے, اللہ کی قسم میں وہی کہتا ہوں, ان کی بدوا لگی. نہیں ریحان میں مجھے ایک بندے نے بولا, مطلب میرے پاس کھلا نہیں تھا, کہتا ابھی تم جاؤ گے اس رکشے میں بم پھٹ جائے گا. مگر اللہ خیر کرے بھائی, نہ کر, ابھی تو شادی بھی نہیں ہوئی. تو مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کی زندگی میں آپ نے نہیں دیا, اللہ کی رضا کے لیے چھوڑ دیا. دوسری بات یہ ہے کہ جو واقعی میں جو کہتے ہیں نا پروفیشنل بیکرز, کچھ باتیں ایسی ہیں کہ ہمارے جو عزیز ہوتے ہیں, ہمارے بھائی ہوتے ہیں, وہ اکثر و بیشتر ناراض رہتے ہیں. کوئی بھائی بھائی سے ناراض ہوتا ہے, کوئی بہن بہن سے ناراض ہوتی ہے. تو رمضان کا مہینہ ہے, میرا یہی میسیج ہے ان کو بھی کہ اگر کوئی بہن بہن سے ناراض ہے تو اسے منا لے, اور اگر کوئی بھائی بھائی سے ناراض ہے تو وہ اسے منا لے, وہ اس کے لیے افضل ہوگا. بالکل عیدی بھی ملے گی, پھر فائدہ ہوگا. عیدی ملے نہ ملے مگر وہ اس کے لیے بہتر ہوگا. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا سہیل, آف پاکستان کا کیا مقصد ہے, اگر میں نے نام صحیح لیا تو؟ نام تو آپ نے صحیح لیا, قسم پاکستان سویر, یعنی وہ والی سویر انگریزی والا. جی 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 یہ محافظ پاکستان ہے, ٹھیک ہے, اور یہ اس کا جو اصل مقصد ہے نا وہ اللہ اکبر کے پیچھے ہیں. سبحان اللہ. ٹھیک ہے. دوسرا, ختم نبوت پر ہم قائم ہیں, الحمدللہ. ٹھیک ہے. تیسری بات جو ہے وہ ہے پاک آرمی زندہ باد. یہ تین ہی ہمارے سب کچھ بیسک ہے, اسی پہ ہم کام کر رہے ہیں اور انشاءاللہ اسی پہ کام کرتے رہیں گے. پاک آرمی زندہ باد, ریحان بھائی زندہ باد, یہ بات ہونی چاہیے. ریحان بھائی زندہ باد ہو وہ بات کی بات ہے, مگر پاک آرمی زندہ ضرور. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ ریحان بھائی زندہ باد ہوں گے تو دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے, منشور کون لے کر چل رہا ہے, ریحان لے کر. بالکل ہم لے کے چل رہے ہیں. ٹھیک ہے, ہمیشہ یاد رکھیں کہ اٹ سیلف اگر میں زندہ رہوں گا تو پھر جشان بھائی کو بول دیں کہ جشان بھائی زندہ باد. نہیں مجھے نہ بولنا, ابھی ٹرانسمیشن چل رہی ہے. اور جی ہم آتے ہیں ہمارے بھائی عمیر احمد. تو ایریس کیا سوال ہے آپ کا؟ میں ان سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ دکھ میں کیوں پوچھو, خوشی میں پوچھو, وہ بہت اچھی بات ہے. میں پوچھ رہی ہوں کہ ان کے پیکیجز کے بارے میں پوچھنا چاہوں گی کہ آپ اپنے واضح طریقے سے بتائیں کہ آپ کے پیکیجز کیا ہیں, کیٹیگریز کیا کیا ہے. اچھا جی, ہمارے جو پیکیجز ہیں, میرے پیکیجز مختلف
पैकेजेस हैं, गरीब के लिए भी हैं, अमीर के लिए भी हैं। यही नहीं है कि सफ़ेद पोश आप वही जैसे कि भाई ने एक बात की कि हर कोई मांगने वाला है वो सफ़ेद पोश नहीं है। जो सफ़ेद पोश है वो घर के अंदर बैठा हुआ है, घर के अंदर से वो जज करता है, तो वो सामने चाहता है कि हाँ ये मेरी सफ़ेद पोशी बचा सकता है कि नहीं बचा सकता। तो वो उससे मांगने की तो नहीं, हेल्प मांगने की जो ना थोड़ी सी कुव्वत बढ़ाता है अपने अंदर, वो भी बड़ी मुश्किलों से। हाँ, तो इसके अंदर पैकेजेस हमारे 199 का तो हमारा पैकेज ए है। मेरे 1,99,000 ना जी। वो लोग 199 समझेंगे, पहुंच जाएंगे सारे दुकान पे, तो 1,99,000 1,99,000 रुपए का हमारा पहला पैकेज है, पैकेज ए इसको हम कहते हैं। फिर उसके बाद पैकेज बी है, पैकेज सी है। अच्छा, जो पैकेज बी है वो है 299 का, यानी कि 2,99,000 का। आपने 1,000 सब में छोड़ा हुआ है जी, लाख पूरा ना हो। हाँ, क्या ये बात थोड़े से जो ना अपना शुरू से देखते हुए आ रहे हैं कौन सी लाख policy- पूरा नहीं करना, लाख पूरा लाख नहीं को कम रखना है। अच्छा, मुझे एक बात ये बताएं कि जो आपका पैकेज है 1,99,000, इसके अंदर कुछ बेड वेड भी है या नहीं है? नहीं नहीं, बिल्कुल है। इसके अंदर नहीं बेडरूम वाकई सेट, में? बिल्कुल इसके अंदर जबरदस्त। कंप्लीट बेडरूम सेट है। बेडरूम बात है। सेट के अंदर इसके अंदर हम देते हैं 2 डोर अलमारी, 2 डोर डिवाइडर, ड्रेसिंग टेबल और मैट्रेस। और विद इसके अंदर हम देते हैं लेमिनेशन पार्टेक्स पे बना के दिया हुआ होता है। नहीं, बेड भी है ना? जी बिल्कुल। क्योंकि आपने बेड का नहीं कहा, गद्दा देंगे तो नीचे सोएगी, तो आप वो नहीं, बेड भी है 5x6 का। नहीं, लेकिन एक बात मैं बोलूंगा कि डायरेक्टर साहब कि बिल्कुल आपने सही कहा बेडरूम सेट, लेकिन लोग डिवाइडर नहीं ले रहे होते हैं। आप अच्छी अच्छी जगह से वो कहें तो उसका ये कहते हैं कि इसके चार्ज अलहदा होंगे। आप दे रहे हैं तो बड़ी बात है, और 1,99,000 में अगर आप पूरी चीजें दे रहे हैं तो हेड्स ऑफ, माशाल्लाह। और एक बात मैं जरूर कहूंगा, फिर मैं आपकी तरफ आता हूँ, कि कितनी बेटी वालों की आपको दुआएं मिल रही होंगी कि वाकई में जो नाम आपने रखा है उसको जस्टिस कर रहे हैं आप बताइए। अच्छा, मैंने एक दफ़ा आपने बिल्कुल एक बात की कि दुआएं बहुत मिल लूँगी। एक काफ़ी टाइम पहले की बात है, मैंने अपने वालिद साहब से एक बात की थी कि इसके अंदर अब्बू आपने प्रॉफिट नहीं डाला, इसके अंदर इतना तो प्रॉफिट डालें कि जिससे लोगों के अखराजात, हमारे अखराजात, ऑफिस के अखराजात निकलें। तो इसके अंदर इतना बड़ा लंबा चौड़ा प्रॉफिट है नहीं, इसके अंदर बहुत मिनिमम प्रॉफिट है। आप प्रॉफिट ना हो तो फिर बिजनेस नहीं है। आपके अब्बू बहुत तेज है, उन्होंने ऊपर अकाउंट खोला है। जी बिल्कुल, अल्लाह के घर में अकाउंट खोल लिया। ये जो आपने सवाल किया ना, वो अकाउंट बिल्कुल ऊपर है। खोला और जो वालिद साहब ने कहा कि बेटा ये जो आपका जो छोटा प्रॉफिट है ना, ये छोटा प्रॉफिट आपको तब समझ में आएगा जब इंसान की दुआ निकलती है ना दिल से, तो ये आपका ये प्रॉफिट इतना बढ़ जाता है कि आप दुनिया में भी नहीं संभाल सकते ना आखिरत में संभाल सकते। एक बात मैं आपको और बताऊंगा उमर भाई कि आप यहाँ पर शायद, मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, अगर मैं गलत हूँ तो सॉरी, लेकिन मिसाल देने के लिए कि हो सकता है आप किराए के घर में रहते हो, ठीक है, बिल्कुल, लेकिन जन्नत में घर बना रहे हो, कि जहां पे लोग कहते हैं ना कि जो आखिरी जिंदगी है, आपके वालिद साहब ने बेस्ट जगह पे अकाउंट खोला है। उनको कहते हैं ना कि मेरा भी सलाम और देखने वालों का भी सलाम, क्योंकि जब आप किसी की इज्जत रखते हैं, अल्लाह ताला कहता है कि तुम जमीन पर मेरी खल्क की खिदमत करो, उसकी इज्जत रखो, आखिरत में मैं तुम्हारी इज्जत रखूंगा। तो जब अल्लाह ताला ने फरमा दिया तो बेहतरीन जी, मैं ज़रूर ये कहूँगा कि आप भी सोचें कि जब बेटी घर से रुखसत होती है तो घर वीरान तो होता है, लेकिन माँ बाप बेटी रुखसत करने के बाद इस परेशानी में गुम हो जाते हैं, कल ये कर्जदार आएगा, परसों ये कर्जदार आएगा। तो अल्लाह ताला बेटी वालों को, यानी उमैर अहमद फैमिली को इसका अजर अता फरमाए और हर किसी को ये तौफीक दे कि वो इस तरीके से लोगों की मदद करें। इसी के साथ एक वक्फा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। सब्ज़ गुंबद वाले मंजूर दुआ करना, जब वक्त नज़ा आए, दीदार अता करना, जब वक्त नज़ा आए, दीदार अता करना। ऐ नूरे खुदा कर आँखों में सम
بہت ہی خوبصورت انداز میں نعمان بھائی نے بہت ہی پیارے انداز میں کلام پیش کیا. ابھی دوبارہ سے میں عمیر بھائی کی طرف آنا چاہوں گی. میں ان سے پوچھوں گی ابھی جیسے انہوں نے بتایا کہ آل ان ون ان کا پیکیج ہے, ان کے بارے میں بتائیے. اچھا جی, ہمارا ایک آل ان ون پیکیج ہے جو ہم نے 399 کا نکالا ہے, یعنی کہ 3,99,000 روپے کا نکالا ہے, جس کے اندر ہم آپ کو آل ان ون کے اندر مکمل جہیز کا سامان پلس فرنیچر پلس کھانا, پھر اس کے بعد آ جاتا ہے ہمارا شادی ہال, شادی کارڈ, برائڈل میک اپ, ویڈیو کوریج, فوٹو سیکشن, تینوں دن کی مہندی, مایو, ولیمہ, اور پھر اس کے بعد ہم دلہن کو لانے لے جانے کی کار سروس بھی دیتے ہیں. بائے حفاظت گھر سے اٹھایا, وہاں سے ہال پالر سے ہال, یہ سارا پیکیج میں یہ انکلوڈیڈ ہے پیکیج کے اندر کہ آپ صرف تیار ہو کے آئیں اور سب ہم کر کے دیں گے, آپ جا کے بس سو جائیں. نہیں سو نہ جائیں, کوئی شادی والے کیوں سو جائیں, سو جائیں گے تو کام خراب ہو جائے گا. مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا جو ہے وہ اس کے اندر مطلب آپ کی طرف سے ہی جہیز جائے گا, آپ کی طرف سے ہی کھانا ہوگا مطلب اس پیکیج میں؟ جی بالکل, کھانے کے اندر ہم آپ کو دیں گے چکن بریانی, چکن قورمہ, کھیر, نان, رائتا, سلاد اور دودھ والی روٹی. ہاں کریں سر, صبح سحری بھی کرنی ہے لوگوں نے. تو مقصد یہ ہے کہ وہ آپ مجھے یہ بتائیں, ہنسنے کے بعد میں جنرل بات کر رہا ہوں, تو مقصد یہ آپ مجھے بتائیں کہ اس پیکیج پہ مطلب پھر تو 4 لاکھ تو اب دور حاضر کے حساب سے کچھ بھی نہیں, کیونکہ آپ جب جاتے تو 5-5 لاکھ تو ہال کی بکنگز ہو گئی ہیں, اس میں سب چیزیں آپ دے رہے ہیں, پھر تو ویل اینڈ گڈ والا کام ہو جائے گا. اور کہتے ہیں کہ آپ دوسرے کو درد کو سمجھیں, اللہ تعالیٰ آپ کو مصیبتوں سے نکالتا ہے. ہم آتے ہیں جی ریحان الدین صاحب کی طرف کہ جو آپ کی جو مطلب ریلیٹڈ فیملیز ہیں ان کو آپ کیا ایک مشورہ دینا چاہتے ہیں, یا اپنی جو آپ سے ریلیٹڈ لوگ ہیں؟ مشورہ تو ان کو یہی دینا چاہوں گا کہ بھائی رمضان کا دن ہے, نیک کام کیجئے اور بھائی چارے اور امن کے ساتھ, محبت کے ساتھ زندگی گزاریں. اس لیے کہ بہت سی فیملیز میں ایسے بھی ہے کہ طرح طرح کی باتوں پہ ناچاکی ہے, اور وہ ناچاکیاں بڑی لمبی ہو چکی ہیں, مگر اس بات کا انہیں احساس نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ مسلمان کو مسلمان پہ ایک دن سے زیادہ ناراضگی ظاہر رکھنی نہیں ہے, مگر لوگ ناراضگی پہ چل رہے ہیں. تو خدا را اگر ایسے لوگ ناراض ہیں تو وہ ناراضگی کو ختم کریں اور معاف کریں. زبردست زبردست زبردست. اور اب ہم آئیں گے اپنے ملک صاحب کی طرف. ملک صاحب مجھے یہ بتائے گا, کیونکہ ٹائم محدود ہے اور لوگ بڑے سارے, آج تو پتہ نہیں ٹرک اتر گیا, میں سمجھ لوں کچھ ہو گیا, آج کام خراب ہو گیا, تو مقصد یہ آپ کی برکت ہے, آپ دیر سے آئے نا, دیکھیں آپ ابرار صاحب کو برکتیں دیتے رہیں, اب ہم آپ سے برکتیں لوٹیں گے. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ جو دیکھنے والے ہیں, اچھا جو کیونکہ آپ ماشاءاللہ ہوسٹنگ جو ریڈیو پہ کرتے ہیں, میں یہ ضرور کہتا ہوں کہ ہمیں آواز سے کھیلنا آتا ہے, کیونکہ ہم ویژولز پر تو پہلے نہیں جا رہے ہوتے تھے, ہم آواز سے ہی بتاتے تھے کہ ہم سوال کر رہے ہیں, ہم جواب دے رہے ہیں, ہم کہیں پر کنفیوزڈ ہیں, یا ہم غصے میں موجود ہیں, یا ہم محبت کا اظہار, محبت کو تو ہر کوئی کر دیتا ہے لیکن غصے کا اظہار بھی بڑا اچھا کرتا ہے. انداز سب کے الگ الگ ہوتے ہیں, کر تو ہر کوئی دیتا ہے لیکن انداز ڈیفرنٹ ہوتا ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ کسی نے جہاز سے کسی چھلانگ لگوائی ہو کہ میں محبت کا اظہار کر رہا ہوں, وہ تو پیار والا تو ایسے ہی ہوگا نا. تو مجھے یہ بتائیں کہ اب جو نئے لوگ آ رہے ہیں ان کو آپ کیا پیغام دیں گے, کہ جو آتے ہیں فمبل تو کرتے ہیں, فمبل اٹ سیلف ہے, لیکن وہ الفاظ استعمال کر جاتے ہیں جو کہ ریڈیو کی دنیا میں تو منع ہے. صرف منع ہی نہیں ہے بلکہ بہت سختی سے منع ہے, ٹھیک ہے, وہ کہتے ہیں نا الفاظ کی ادائیگی جو ہے اتنی غلط طور پہ کر رہے ہوتے ہیں وہ لوگ کہ ایسے الفاظ کا بگاڑ شروع کر دیا ہے کہ اردو کی جو اصل کنڈیشن ہے وہ خراب ہوتی ہے. رو رہا ہوگا اردو والا بھی کہ میں کیوں بنائیں گے یار, ہاں. اور پھر ایک سونے پہ سہاگا والی بات کہ اردو تو بولتے ہیں, ایک تو اس کی ادائیگی ٹھیک نہیں کر پاتے, بولتے بھی تھے مجھے خیر ہے خود ہو جائے گا, اور پھر وہ ایک سٹائل ایسا اپناتے ہیں کہ جو نہیں ہونا چاہیے. آپ جب انگریزی آدھا اوپر والا اردو رہا ہے, سمجھ نہیں آتی. جب اردو میں بات کر رہے ہیں تو اردو ہی میں بات کیجیے نا, پھر اس کے نئے نئے انداز اپنانے کی کیا ضرورت ہے. میرا جی کو دیکھتے ہیں نا لوگ, جب انگریزی بولتی ہیں اور جب اردو بولتی ہیں تو بہت مزہ آ رہا ہوتا ہے, لوگ تفریح کر رہے ہوتے ہیں کہ یار ماشاءاللہ. اچھا مجھے اگر بتائیں کہ آپ کے پاس کوئی آتا ہے, جیسے فرض کریں میں آیا, مجھے ہوسٹنگ نہیں آتی ہے, میں آ کے آپ سے کہتا ہوں ملک صاحب مجھے کیا کچھ سٹارٹنگ میں کچھ بتا دیں, تو آپ کس طرح گائیڈ کرتے ہیں کہ آپ کو کن کن پہلوؤں پر غور زیادہ کرنا ہے تو آپ کی ہوسٹنگ میں آپ قدم رکھ سکتے ہیں؟ پہلا تو یہ ہے کہ آپ کے پاس نالج ہونی چاہیے, جو آپ کے پاس الفاظ ہیں تو آپ بول سکیں گے نا, جب الفاظ ہی نہیں تو بولیں گے کیا. زبردست, ٹھیک ہے. پہلا پوائنٹ تو یہ ہے کہ آپ کے پاس اتنا بیک اینڈ پہ نالج ہو کہ آپ بولتے جائیں, آپ کی زبان رکے نہیں. دوسرا, آپ کی ادائیگی ایسی ہونی چاہیے کہ اگر دکھ کا اظہار کرنا ہے تو آپ کے الفاظ بتا رہے ہوں کہ جو دکھ میں ہے, ٹھیک ہے, اور خوشی کا اظہار کرنا ہے تو آپ کے الفاظ ہی بتا رہے ہوں کہ آپ خوشی سے بات کر رہے ہیں. زبردست. اور تیسری چیز جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے کانفیڈنس.
अगर आप में तीनों चीजें एक साथ यकजा हो जाए तो आप कॉन्फिडेंस में तो ओवर हो जाते हैं, वो मसला हो जाता है, वो थोड़ा सा ओवर वाले तो खराब हो तो जाते मैं हैं, ये अंडर कहता ओवर तो ये सिस्टम दोनों तक साथ लेके चलने होते हैं, ओवर होना है ना अंडर होना है। बिल्कुल। और दूसरी बात यह है कि हमें मलिक साहब आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अब आपने आते रहना है, ठीक है, ताकि हम उस फैज़ को दुनिया तक पहुंचा सके। मजाक अपनी जगह, लेकिन जो आपकी एक्सपर्टीज़ है वो मैं चाहता हूं कि मैं आपसे खींच कर लोगों तक उसको डिलीवर करूं, ताकि एक बच्चा भी सीख गया या वो उस तर्ज पर अपनी रोज़ी कमाने निकला तो आपको और मुझे डबल सवाब होगा। और वो कहते हैं कि बेहतरीन शख्स से अगर आप कुछ सीख कर आगे सिखाते हैं तो ज़िंदगी में बहुत कामयाबियाँ मिलती हैं। तो आपने ज्वाइन इन रखना है, ठीक है। इंशाल्लाह साथ हमने भी बहुत सीखा लोगों से, आज हम उनके लिए दुआ गो हैं। अगर कुछ हमारे अल्फाजों से कोई सीख जाएगा हमें इस पर खुशी होगी। ये बात होती है, फिर रोना आता है कि मैं भी सिखा रहा हूँ, देखें। तो अच्छा जी, मैं ये रेहान भाई आपसे भी इजाज़त चाहते हैं। रेहान उद्दीन NA 238 के आज़ाद उम्मीदवार बराए कौमी असम्बली। आप मुझे ये बताएं जाते जाते आपसे एक सवाल है कि जब आप ये सेशंस कर रहे होते हैं, तमाम चीज़ें हो रही होती हैं, लोग जब नहीं मानते किसी चीज़ को तो रेहान भाई गुस्से से आंसर करते हैं या रेहान भाई की आँखें इशारा ही कर देते हैं? इससे लग रहा है मुझे आँखें से कर लेता हूँ मैं, आँखें ही काफ़ी है मेरी। आप बिल्कुल ऐसे ही है। तो मुझे ये बताएं कि वैसे अगर गुस्सा करते हैं तो क्या फॉर्म होता है? गुस्से में चीखते हैं या चुप हो जाते हैं, वो जगह छोड़ देते हैं, या बंदे से कता कलामी कर लेते हैं? नहीं, बंदे से कला कलामी तो बेहतर नहीं है, बेहतर ये है कि आंखें दिखा के समझा दिया जाए, समझ जाते हैं लोग वैसे। आपकी आंखें से खतरा? हाँ, आंखें से समझ जाते हैं लोग वैसे भी। जबरदस्त। मैं भी आपसे समझता हूँ एक ब्रेक में, और इसी के साथ आपका बहुत शुक्रिया कि आपने ज्वाइन किया। मलिक साहब आपका बहुत शुक्रिया कि आपने ज्वाइन किया। बाकी एक ब्रेक की तरफ जाएंगे, वापस आएंगे, हमसे मजीद बात करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। बहारे जान फिजा तुम हो, नसीमे गुल सिता तुम हो, बहारे बाग रिज़वां तुम से है, ज़ेबे जिना तुम हो, खुदा की सल्तनत का दो जहां में कौन दूल्हा है, खुदा की सल्तनत का दो जहां में कौन दूल्हा है, तुम ही तुम हो, तुम ही तुम हो, यहाँ तुम हो, वहाँ तुम हो, कुजा हम खाक उफ्तादा, कुजा तुम ऐ शहे वाला, कुजा हम खाक उफ्तादा, कुजा तुम ऐ शहे वाला, अगर मिसले ज़मीं हम हैं तो मिसले आसमां तुम हो, फ़क़त निस्बत का जैसे हूँ हकीकी नूरी हो जाऊं, फ़क़त निस्बत का जैसे हूँ हकीकी नूरी हो जाऊं, मुझे जो देखे कह उठे मियाँ नूरी, मियाँ तुम हो, मुझे जो देखे कह
सुभान अल्लाह। मोहम्मद खुशनूर सुल्तानी साहब, बहुत खूबसूरत अंदाज में आपने कलाम पढ़ा माशाल्लाह। और एक जो रिलैक्स्ड और एक जो कहते हैं ना कि आपका पढ़ने का अंदाज बहुत मीठा, अल्लाह ताला आपकी पढ़ने को कबूल फरमाए और आप इसी तरीके से लोगों को नाते रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलाम इलाही सुनाते रहें। और इसी के साथ मैं सैयद फ़ारूक तुराबी साहब से गुजारिश करूँगा कि कलाम इलाही हमें सुनाइए नाते रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। मैं मदीने की जानिब ना कैसे खींचूं, मेरा दीन और दुनिया मदीने में है। मेरा दीन और दुनिया मदीने में है। सवरे दो जगह से दुआ है मेरी, हाँ बदो चश्मे तैरते जा रहे मेरी, हाँ बदो चश्मे तैरते जा रहे मेरी। उनकी फहरिस्त में मेरा भी नाम हो, जिनका रोज आना जाना मदीने में है। पे मुझे मौत का कोई खतरा न हो, मौत क्या जिंदगी की भी परवाह न हो, मौत क्या जिंदगी की भी परवाह न हो। काश सरकार के बार मुझे से कहे, काश सरकार एक बार मुझे से कहे, अब तेरा जीना मरना मदीने में है। मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। माशाल्लाह। और यहाँ पर मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि माशाल्लाह मोहम्मद नुमान अब्बासी साहब ने जैसे बज़्म को शुरू किया नाते रसूल मक़बूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उसके बाद एक से एक बेहतरीन आवाज़ आपकी समातों से टकराई। और अब हम आएंगे उमैर भाई की तरफ, जो कि उमैर बेटी वाला हैं, यानी इनका स्लोगन है उमैर बेटी वाला। क्या सवाल है आपका? मैं इनसे ये पूछना चाहूँगी कि इन्होंने बताया कि मेरा हम बारात का पैकेज दे रहे हैं, तो मैं ये तो बेटी वालों का तो इन्होंने सोच लिया, लेकिन बेटे वालों के लिए क्या ख्याल है आपका? वो बेटी वालों वाला पैकेज ले लेते हैं ना बेटे वाले। नहीं, इन्होंने बेटी वालों के लिए तो दे रहे हैं ना, लेकिन बेटे वालों के लिए क्या ख्याल है? वलीमा का पैकेज क्या है आपका? हमने वलीमे का पैकेज भी निकाला हुआ है, जिसके अंदर शादी हाल होता है, शादी कार्ड होता है, ब्राइडल दुल्हन का मेकअप होता है वलीमे का, और उसके अलावा वीडियो कवरेज फोटो सेक्शन होती है, उसके अंदर भी तीनों दिन की होती है। उसके अंदर 300 बंदों का हमने खाना रखा हुआ है, और दूल्हे की गाड़ी दी हुई है बिल्कुल सजाए के साथ, जो दूल्हा रिक्वायरमेंट करता है उसके रिक्वायरमेंट के मुताबिक दूल्हे की गाड़ी है। वो हमारा पैकेज है 2.5 लाख रुपए का। वो भी सस्ता भाई जी, मतलब आप उन लोगों के मयार पर जाकर कि जो अफोर्ड कर सकें। मकसद यहाँ पर एक चीज़ है कि शादी एक फ़र्ज़ है और फ़र्ज़ को निभाने में आप पेश हैं उमैर बेटी वाला। अल्लाह ताला इसी तरीके से आप लोगों का जो ये कारवान है इसको जारी साइड रखे। जी हाफिज़ साहब।
اب آپ کیا اناؤنسمنٹ کرنے والے ہیں؟ آپ کریں یا میں کروں یا آپ زیادہ بہتر ہے؟ بالکل آپ بتا دیں تو زیادہ بہتر ہے. آپ کریں. آپ کریں. میں چاہوں گا کہ آپ کریں. میں کروں تو بالکل جی. حافظ محمد وقاص صاحب جو کہ یوتھ یونٹی ویلفیئر کے روح رواں ہیں, یہ اب ڈیلی انشاءاللہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. ٹائم یہ خود بتائیں گے کہ میں کس ٹائم ہوں گا, لیکن آپ ڈیلی موجود ہوں گے, یہ آپ نے کہا. اور ساتھ ساتھ جو بھی آپ کے سوالات ہیں بالکل آپ کر سکتے ہیں. اچھا وقاص, مجھے یہ بتاؤ کہ کوئی ایسا نمبر جس کے تھرو آپ کچھ لوگ آپ کو سوال بھیج سکے تو آپ وہ آن ایئر بتا سکو. میرا پرسنل نمبر ہے, اس پہ سوال بالکل کر سکتے ہیں. بالکل. 0312 0213 002. دوبارہ بولیے گا. 0312 0213 002. اچھا, یہ انہوں نے پرسنل نمبر دیا, لیکن میری پھر ایک ریکویسٹ ہے کہ بھائی ہر انسان کی ایک پرسنل لائف ہوتی ہے, ہر انسان کے اندر ایک گھر کی لائف ہوتی ہے, پھر اپنی ایک زندگی ہوتی ہے, اس میں اس کو سونا بھی ہوتا ہے, اور سونا یہ والا سونا وہ والا سونا مہنگا ہو گیا. تو یہ آپ چیزیں یاد رکھیں کہ اگر وہ اٹ سیلف خود ہیلدی نہیں ہوں گے, ان کی دماغ جب تک پراپر کام نہیں کرے گا تو آپ کے لیے کیسے کام کر سکتے ہیں. تو وقاص صاحب میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ بالکل ایسا ہی ہے, لیکن سوشل ورکر کو کہتے ہیں کہ ان کی کوئی پرسنل لائف نہیں ہوتی, بم بھی نہیں سوشل ہی ہوتا ہے. نہیں, مقصد یہ ہے کہ دیکھیں بالکل ایسا نہ کریں, کیونکہ اس سے بہت سارے پریشانیوں کا سامنا ہو جاتا ہے. فیملی بھی ہے, آفس بھی ہے, دیگر چیزیں بھی ہیں, بہت ساری چیزوں کو ڈیل کر رہے ہوتے ہیں پورے دن میں, تو مس ہیپ ہو جاتا ہے بہت زیادہ. بس یہی ہے کہ خیال رکھیں. وقاص صاحب کو بہت شکریہ, آپ نے جوائن ان کیا, اور آپ سے تو کل پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. آپ سے عمیر بھائی میں گزارش کروں گا کہ دوبارہ ضرور آئیے گا, کیونکہ جب کوئی اچھا کاز آتا ہے نا تو اس میں ہم بھی چاہتے ہیں, کیونکہ زندگی میں روز ڈیلی کچھ نہ کچھ ایسا ہو جاتا ہے جس کو ہم نہیں سمجھتے لیکن وہ گناہ ہوتا ہے. تو میں آپ سے چاہوں گا کہ آپ جوائن ان رکھیں تاکہ ہم بھی لوگوں کو نہیں, سوال نہیں کیونکہ ختم ہو گیا یہ سیشن یہاں پہ. آپ کا بہت شکریہ, آپ کا ریچ بہت بہت شکریہ کہ آپ نے جوائن ان کیا. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ, اور اسی کے ساتھ اگلے سیکشن میں ملتے ہیں. اگلے سیشن میں مزید مہمان ہمیں جوائن ان کریں گے. اسی کے ساتھ ایک وقفہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.